अप्रैल 2022 में भारत के गौतम अदानी एशिया के पहले और दुनिया के छठे अमीर तरीन आदमी बन गए। फोर्ब्स के मुताबिक उनकी नेटवर्थ थी $124 बिलियन। 2022 ही में टेस्ला के मालिक इलॉन मस्क भी $230 बिलियन की नेटवर्थ के साथ दुनिया के अमीर तरीन आदमी बन गए। $230 बिलियन। पूरे पाकिस्तान का सालाना बजट है $45 बिलियन। और एक तरफ आप हैं। शायद आप नौकरी करते हैं, ऐसी 9 to 5 जॉब जहां आपको मेहनत से कम पैसे मिलते हैं। हर वक्त काम का प्रेशर, बॉस की डांट, कॉलीग्स के ताने और हर वक्त नौकरी से निकाले जाने का डर। या शायद आप बेरोजगार हैं जो यूनिवर्सिटी से महंगी डिग्री लेने के बावजूद अभी तक कोई जॉब तलाश नहीं कर सके और अपने घर वालों, रिश्तेदारों और दोस्तों के सवालों और तानों से तंग आ चुके हैं। पैसा, दौलत, अमीरी, ये सब किस्मत का खेल है और किस्मत आपके साथ कभी थी ही नहीं। ये लोग पैदा ही अमीर हुए हैं, इनका दिमाग आपसे ज्यादा तेज है, ये मेहनत आपसे ज्यादा करते हैं। आप शायद हमेशा ही पैसे के पीछे भागते रहेंगे क्योंकि आपका नसीब यही है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि आप गलत हैं और पैसा कमाने का एक ऐसा फॉर्मूला है, एक साइंस है, एक ऐसी इक्वेशन है जो सिर्फ कुछ लोग जानते हैं। हो सकता है कि आप ये सोच रहे हों कि मैं आपको कोई कोर्स बेचने वाला हूं, कोई वजीफा बताने वाला हूं या कोई क्विक रिच स्कीम बताने वाला हूं, या शायद मैं सिर्फ झूठ बोल रहा हूं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं, और इस वीडियो के एंड तक आप ये समझ चुके होंगे कि आपको भी मेरी तरह कभी सिक्के का दूसरा रुख नहीं दिखाया गया। ये बातें किसी स्कूल, किसी कॉलेज और किसी यूनिवर्सिटी में नहीं सिखाई जाती। ये जो अमीर तरीन लोग आप हर तरफ देखते हैं, आपके मुल्क के अमीर तरीन लोग, इस दुनिया के अमीर तरीन लोग, ये सिर्फ किस्मत से इस जगह पे नहीं पहुंचे। ऐसा क्या राज है जो ये लोग जानते हैं? ऐसा कौन सा फॉर्मूला या इक्वेशन है जिसे ये लोग जानते हैं? मजीद टाइम जाया किए बगैर आते हैं इस फॉर्मूला के सबसे पहले एलिमेंट पर, जिसे कहते हैं परसेप्शन अबाउट मनी, यानी आप पैसे के मुतालिक क्या सोचते हैं। सच ये है कि पैसे के मुतालिक हम क्या सोचते हैं, इसका बहुत बड़ा ताल्लुक हमारे इर्द गिर्द के माहौल और बचपन में की गई तरबियत से होता है। अगर आप एक मिडिल क्लास या गरीब फैमिली में पैदा हुए हैं तो आपका यही बिलीफ होगा कि आप भी सारी जिंदगी गरीब या मिडिल क्लास ही रहेंगे। लेकिन वेल्थ एक्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के अमीर तरीन लोगों की लिस्ट में से तकरीबन 70% लोग सेल्फ मेड बिलियनियर्स हैं, यानी ये वो लोग हैं जो या तो बहुत गरीब या बिल्कुल मिडिल क्लास फैमिली से थे। दूसरी और भी बहुत सी स्टडीज इसी चीज को सपोर्ट करती हैं। इलॉन मस्क सेल्फ मेड बिलियनियर है, वॉरेन बफेट सेल्फ मेड बिलियनियर है, मार्क जकरबर्ग सेल्फ मेड बिलियनियर है, जेफ बेजोस सेल्फ मेड बिलियनियर है, गौतम अदानी सेल्फ मेड बिलियनियर है। ऐसा क्या फॉर्मूला या इक्वेशन है जो ये लोग जानते हैं और हम नहीं जानते? सच ये है कि आपको जो पैसा कमाने का फॉर्मूला सिखाया गया है वो ही गलत है। आपको एक सिंपल फॉर्मूला सिखाया गया है कि पैसा या अमीर होना इज इक्वल टू सैलरी फ्रॉम जॉब, और इसीलिए आपकी सारी तालीम और डिग्री हासिल करने का एक ही मकसद होता है और वो है जॉब। आप सोच रहे होंगे कि इसमें आखिर मसला क्या है। मैं ये अज्यूम कर रहा हूं कि आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप बहुत सारा पैसा कमाना चाहते हैं, और वो भी बहुत थोड़े टाइम में। और अगर यही आपका गोल है तो ये याद रखें कि आप इस इक्वेशन से कभी ये गोल अचीव नहीं कर सकते। और इसकी एक बहुत बड़ी वजह है कि हम सब के पास एक ऐसा कीमती रिसोर्स है जो अगर चला जाए तो दोबारा वापस नहीं आता, और वो रिसोर्स है टाइम, यानी वक्त। एक आम स्टैंडर्ड जॉब में आपको हफ्ते के 40-50 घंटे की सर्विस के अगेंस्ट एक फिक्स्ड सैलरी मिलती है। अगर हम ये फर्ज करें कि आपकी सैलरी 2 लाख रुपए है तो ये बनते हैं साल के 24 लाख, जिसका मतलब है कि आपको मिलियनेयर बनने के लिए तकरीबन 40 साल चाहिए। इस उम्र में शायद आप जिंदा भी ना हो, और अगर हों भी तो शायद वो पैसा आपके बहुत ज्यादा काम नहीं आएगा। टाइम आपके हाथ से निकल चुका है और सारी जिंदगी जिस जॉब के लिए आप अपना खून जलाते रहे वो शायद आपके किसी ख्वाब को पूरा नहीं कर सकी। तो फिर ये सेल्फ मेड बिलियनियर्स कैसे इतना पैसा कमा लेते हैं? इसका जवाब है कि उनकी इक्वेशन आपकी इक्वेशन से बेहतर है। वो पैसे को उस तरह समझते हैं जैसे आप नहीं समझते।
اب بہت غور سے میری بات سنیں. You are paid in proportion to the perceived value that you have in the market. آپ کو اتنے ہی پیسے ملیں گے جتنے مارکیٹ میں آپ کی ویلیو ہوگی. یہی وجہ ہے کہ کرکٹرز کروڑوں میں کماتے ہیں, فٹ بالرز اربوں میں کماتے ہیں, کیونکہ مارکیٹ ان کو بہت ہائی ویلیو کرتی ہے. اس کا تعلق ہارڈ ورک یا محنت سے نہیں. اسی لیے اپنی پوری جان لگا کے آفس صاف کرنے والے کی سیلری سارا دن ڈیسک کے پیچھے بیٹھنے والے اکاؤنٹنٹ سے کم ہوتی ہے. کیونکہ جتنی مرضی یہ بات آپ کو سخت لگے, مگر مارکیٹ ایک اکاؤنٹنٹ کو زیادہ ویلیو کرتی ہے, کیونکہ آفس بوائے کو آپ اکاؤنٹنٹ کی نسبت آسانی سے ریپلیس کر سکتے ہیں. لیکن ابھی ہم نے ڈسکس کیا کہ جاب کرنے سے آپ امیر نہیں بن سکتے, تو پھر اپنی ویلیو کیسے بڑھائیں؟ ایسا کیا ہے ایلان مسک اور جیف بیزوس جیسے لوگوں میں کہ ان کی ویلیو اتنی ہائی ہے؟ اور یہ لے جاتا ہے ہمیں پیسہ کمانے کی ایکویشن کے سب سے امپورٹنٹ ایلیمنٹ پہ. اگر آپ امیر ہونا چاہتے ہیں تو پرابلم سالو کریں. اگر وہ $1 ملین پرابلم ہے تو اس کا حل آپ کو ملینئر بنا دے گا. اگر وہ $1 بلین پرابلم ہے تو اس کا حل آپ کو بلینئر بنا دے گا. ذرا سوچیں کہ جیف بیزوس نے امیزون بنا کے کون سی پرابلم سالو کی؟ امیزون نے اصل میں لوگوں کو یہ سہولت دے دی کہ گھر بیٹھے سستی قیمت پہ کچھ گھنٹے کے اندر آپ چیزیں حاصل کر سکتے ہیں, اور آپ کو ٹریفک رش سے گزر کر سٹور نہیں جانا پڑتا. اوبر ایک اور ایگزامپل ہے. لوگوں کو گھر بیٹھے سستی ریٹس پر ٹیکسی کی سہولت دی. دنیا کی ہر بلینئر کمپنی کی یہی کہانی ہے. یاد رکھیں, مارکیٹ آپ کے پیشن یا شوق کے مطابق نہیں چلتی. مارکیٹ ویلیو کرتی ہے پرابلم سالو کرنے والے کو, مارکیٹ ویلیو کرتی ہے ڈیمانڈ پوری کرنے والے کو. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگوں کو ماؤنٹین کلائمبنگ کا بہت جنون ہوتا ہے, لیکن انہیں اس کام کے لیے ایک کرکٹر یا فٹ بالر کے مقابلے میں شاید 5% پیسے بھی نہیں ملتے, کیونکہ ان کے شوق کی مارکیٹ میں ڈیمانڈ اور ویلیو بہت کم ہے. تو آپ اگر پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں تو یہ دوڑ کسی کام کی نہیں. پیسے کے پیچھے نہیں, پرابلمز کے پیچھے بھاگیں. پرابلمز ڈھونڈیں اور انہیں سالو کریں. دیکھیں لوگ کیا کہہ رہے ہیں, وہ کون سی چیز ہے جس سے وہ تنگ ہے, وہ کیا چیز ہے جس کے متعلق لوگ کہتے ہیں کہ کاش یہ ہو جائے. تو اپنی مارکیٹ, اپنے آس پاس پرابلم ڈھونڈیں, انہیں سالو کریں اور اس کے گرد بزنس ماڈل بنائیں. لیکن کیا یہ اتنا آسان ہے کہ بس پرابلم ڈھونڈنی ہے اور اسے سالو کرنا ہے؟ یہ سوال ہمیں لے جاتا ہے ایکویشن کے آخری ایلیمنٹ کی طرف, جسے کہتے ہیں اسکیلیبلٹی. یعنی آپ کا سولوشن ایسا ہو جو لمیٹڈ یا محدود نہ ہو. مثلاً آپ اگر میتھ کے ٹیچر ہیں اور آپ نے اپنے لوکل ایریا میں اسٹوڈنٹس کی پرابلم سالو کرنے کے لیے ایک کوچنگ سینٹر کھولا ہے, تو آپ مانیں یا نہ مانیں یہ بھی جاب کی طرح ہی ہے, کیونکہ آپ ایک دن میں لمیٹڈ گھنٹے ہی دے سکتے ہیں اور نتیجتاً لمیٹڈ پیسہ ہی کما سکیں گے. اس کے بجائے اگر آپ ایک آن لائن کورس بنائیں اور آن لائن اپلوڈ کریں تاکہ ہر کوئی کسی بھی وقت اسے خرید کے پڑھ سکے, تو یہ ہے اسکیلیبل. آپ کے فزیکلی ہونے یا نہ ہونے سے آپ کے کورس پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. آپ سو بھی رہے ہوں گے تو بھی کچھ لوگ کورس خرید رہے ہوں گے اور آپ سوتے میں پیسہ بنا رہے ہوں گے. تو جو بھی پرابلم آپ ڈھونڈیں اس کا اسکیلیبل یعنی انلمیٹڈ پوٹینشیل والا سولوشن ڈھونڈیں. یہی ہے وہ سیکرٹ ایکویشن جو دنیا کے بلینئرز اور ملینئرز جانتے ہیں. جتنی بڑی پرابلم سالو کریں گے اتنا زیادہ پیسہ آپ کمائیں گے. اگر آپ ویڈیو کے اینڈ تک پہنچ چکے ہیں تو آپ کا بہت شکریہ. یہ بہت بڑا ٹاپک ہے اور میں نے بہت کوشش کر کے اسے اس شارٹ ویڈیو میں کنورٹ کیا ہے, اور ابھی بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ بہت ضروری پوائنٹس سکپ ہو گئے ہوں. یہ ہیں وہ ساری بکس اور سورسز جن کا نچوڑ میں نے اس ویڈیو میں آپ کو دیا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ نے اس سے کچھ سیکھا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں, اور نیچے کامنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کریں.